अली, तुम नाकाबिले तस्खीर हो और हमें पहले ही ये बात समझ लेनी चाहिए थी। गोइटे हिल के हुसूल के लिए तुमने हमारी जिस तरह मदद की वो मामूली बात तो नहीं थी। जनरल ने भी कैथी ब्राउन की तायद करते हुए कहा, बेशक अली नाकाबिले तस्खीर हैं। बाहर तो और अली, यहाँ आने के बाद तुम्हारे साथ जो ज्यादती हुई वो मेरे हिसाब में है और मैं इसके लिए तुमसे शर्मिंदा हूँ। कॉर्पोरेट को मैं 3 दिन के अंदर अंदर गोइटे हिल से निकाल दूंगा और इस वार्निंग के साथ कि अगर इसके बाद कॉर्पोरेट का कोई भी नुमाइंदा गोइटे हिल में देखा गया तो उसे मुकदमा चलाए बगैर गोली मार दी जाएगी। मैंने कहा, जनरल, बहुत बड़ा इक़दाम किया है आपने। मिस्टर ऑल्डस से मुझे मालूम हुआ था कि कॉर्पोरेट यहाँ बहुत से इलाकों में काम कर रही है और उससे तुम्हारे बहुत से मफादात वाबस्ता हैं। जनरल ने कहा, जो कुछ भी है अली, इसका तस्करा बेकार है। मैंने जो फैसला किया है और जो कदम उठाया है उसके बाद इस सिलसिले में कोई गुंजाइश बाकी नहीं रही। तुम अपना काम जारी रखो, मैं बाकी मामलात खुद देख लूंगा, लेकिन अब तुम्हें पहले से ज्यादा मोहतात रहना होगा। मैं ग्रेस्टोन को हर तरह की मुराद देने के लिए तैयार हूँ, बशर्ते कि वो तुम्हारे लिए कारामद हो। मैंने कहा, अब ये सब कुछ करना होगा जनरल, और मैं इसके लिए तुमसे माजरत खा हूँ। जनरल टेरिस ने कहा, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। जनरल टेरिस और कैथी ब्राउन से काफ़ी देर तक बातें होती रहीं और उसके बाद मैं डिनर के लिए उनके साथ उठ गया। डिनर के बाद थोड़ी देर तक चहलकदमी रही और फिर हम सब एक दूसरे को खुदा हाफिज कहकर अपनी अपनी ख्वाबगाह की जानिब चल पड़े। जनरल टेरिस ने मेरे लिए जो कुछ किया था उसने वाकई मुझे जनरल का ममनून कर दिया था, लेकिन अभी तक कोई ऐसी बात नहीं हुई थी जिसे मैं तहजीब के हुसूल के लिए कोई मौसर कार्रवाई करार देता। और अब तो मैं बर्ड के लिए भी परेशान था। समझ में नहीं आता था कि बर्ड इतने अरसे तक मुझसे जुदा क्यों रहा। वो कारामद आदमी था, मेरा दोस्त, मेरा हमदर्द और हर काम में मेरे साथ ताउन करने वाला। न जाने उसकी ये तवील गुमशुदगी क्या मानी रखती थी, कहीं उस बेचारे को कोई नुकसान न पहुंच गया हो। लेकिन मैं तन्हा आदमी इन सारे मामलात में कुछ कर भी तो नहीं सकता था। चुनाचे बर्ड को जहन से महव रखना ही बेहतर था। 12 बजे के करीब जेम्स मॉर्ले ने मेरे कमरे के दरवाजे पर दस्तक दी। मैं उसी का इंतजार कर रहा था। मैंने दरवाजा खोला और जेम्स मॉर्ले अंदर आ गया। बोला, सॉरी मिस्टर अली, हालांकि आप। मैंने कहा, नहीं मिस्टर जेम्स मॉर्ले, मैं ठीक हूँ, आइए तशरीफ रखिए। वो बोला, मैंने तमाम सूरत हाल की रिपोर्ट कंपनी को दे दी है मिस्टर अली। क्या आप ये बात जानते हैं कि कॉर्पोरेट को यहाँ फौरी तौर पर मअतल कर दिया गया है? उससे तमाम ठेके छीन लिए गए हैं और उसके तमाम कारिंदों को गिरफ्तार कर लिया गया है। कुछ लोग खुफिया तौर पर फरार हो गए हैं। जहाँ जहाँ कानकुनी जारी थी वहाँ उनके तमाम असासे कब्जे में लेकर उनके आदमियों को हिरासत में ले लिया है। मैंने कहा, हाँ, जनरल से मेरी मुलाकात हो चुकी है। जेम्स मॉर्ले ने बहुत ज्यादा मसरत के आलम में कहा, और ये सब कुछ तुम्हारे लिए किया गया है, सिर्फ तुम्हारे लिए। मैंने कहा, ताहम इससे जनरल टेरिस का बेहद नुकसान हुआ है और ये सारा नुकसान बाहर तौर मेरी वजह से हुआ है। मैं इस बात से शर्मिंदा हूँ। जेम्स मॉर्ले ने कहा, लेकिन ग्रेस्टोन की तकदीर जाग उठी है और ग्रेस्टोन अपनी तमाम कामयाबियों को तुमसे मंसूब करती है। इसके सिले में तुम्हें वो सब कुछ दिया जा सकता है जो तुम तलब करो। मैंने कहा, मिस्टर जेम्स मॉर्ले, मैं इस जज्बाती गुफ्तगू को कोई अहमियत नहीं देता। मुझसे जिस तरह काम लिया जा रहा है वो सिर्फ ब्लैक मेलिंग है। ग्रेस्टोन की असलियत तक तो मुझे मालूम नहीं। ताहम अगर तुम्हारे मफादात मेरे जरिए पूरे हो रहे हैं तो मैं उन्हें जारी रखने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मैंने जो काम उन लोगों के सुपुर्द किया है उसकी तकमील भी होती रहनी चाहिए। कंपनी को इस सिलसिले में इत्तला दे देना। अगर कंपनी मुझसे इतनी ही मुखलिस है तो क्या मुझे ये बात नहीं बताई जा सकती कि इस कंपनी का सरबराह कौन है, इसके डायरेक्टर्स में कौन कौन लोग शामिल हैं और सार्डान की पहाड़ियों में क्या चीज पोशीदा है? मॉर्ले ने कहा, मिस्टर अली, ये बात तो कभी नहीं बताई जा सकती, क्योंकि अगर ये बात मंजर-ए-आम पर आ जाए तो शायद ग्रेस्टोन का वजूद ही फना कर दिया जाए। आप यकीन कीजिए कि शायद चंद माहिरीन को और सरबराहान को ये बात मालूम होगी कि सार्डान की कानकुनी के ठेके के लिए इतनी जिद्दोजहद क्यों की जा रही है। इसके अलावा कोई भी आम आदमी ये बात नहीं जान सकता। मैंने बेपरवाही से शाने हिलाए और कहा, मुझे तो बस इस बात से दिलचस्पी है कि अब मेरी गुलू खलासी कर दी जाए। मैंने अपना काम कर दिया है, इससे ज्यादा और क्या काम लेना चाहते हैं वो मुझसे। मॉर्ले ने कहा, मैंने कंपनी से ये सवाल किया था मिस्टर अली, जिसके जवाब में मुझसे कहा गया कि अली से इंतहाई आजिज़ी के साथ दरखास्त की जाए कि अभी उनकी जरूरत बाकी रहती है। हमें ताज़ा सूरत हाल की उम्मीद नहीं थी। कॉर्पोरेट का किरदार जिस तरह सामने आया है उसके पेश नज़र हमें यहाँ कदम जमाने के लिए आपकी ज़रूरत पड़ेगी। मैंने कहा, गोया मुझे यहाँ पूरी जिंदगी के लिए मुलाजिमत दे दी गई है। जेम्स मॉर्ले ने कहा, हरगिज़ नहीं, आप सिर्फ सार्डान के इलाके में हमारे कदम जमाने में हमारी मदद करें और इसमें ज़्यादा वक्त सर्फ नहीं होगा। उसके एवज़ आप जो मुआवजा तलब करेंगे दिया जा सकता है। बाकी रहा मिस जूलियट का मसला, तो अगर आप चाहें तो मिस जूलियट से आपकी मुलाकात का बंदोबस्त कराया जा सकता है। उन्हें शहजादियों की सी मुराद दी गई हैं और वो निहायत सुकून से हैं।
मैंने कहा नहीं, मैं जूलियट से उसी वक्त मुलाकात करना चाहता हूँ जब मुझे तमाम मामलात से फरागत हासिल हो जाए। मॉर्ले ने कहा बस इससे ज़्यादा और कोई बात नहीं है मिस्टर अली। मेरा ख्याल है हम अब फौरी तौर पर अपने काम का आगाज़ कर दें। कंपनी के दफातर इमारत में मुंतकिल हो चुके हैं और तमाम कागजी कार्रवाइयों की तकमील हो गई है। किसी भी दिन हम आपको सारडान चलने की दावत देंगे। जेम्स मॉर्ले के जाने के बाद मैं इन हालात पर गौर करने लगा। मैं जानता था कि अभी मेरे सामने कोई प्रोग्राम नहीं है और फिलहाल इसके अलावा और कुछ नहीं किया जा सकता कि इन लोगों की हिदायत पर अमल करता रहूं। 2-3 दिन गुजर गए। तीसरे दिन मुझे इत्तला मिली कि कॉरपोरेट के तमाम अफराद को मुल्क बदर कर दिया गया है, लेकिन इस सिलसिले में किसी और कार्रवाई की इत्तला नहीं मिली थी। जनरल भी इस दौरान काफ़ी मसरूफ रहा था। कैथी ब्राउन से अलबत्ता तमाम हालात मालूम होते रहते थे। चौथी रात डिनर के बाद जनरल ने फिर मुझसे मुलाकात की और अपने नशिस्त के कमरे में ले गया। कैथी ब्राउन भी साथ थी, उसके अलावा और कोई मौजूद नहीं था। जनरल अजीब सी निगाहों से मुझे देखता रहा। फिर उसने आहिस्ता से कहा, अली, मुझे एक बार फिर तुम्हारी मदद की जरूरत पेश आ गई है। मैंने चौंक कर जनरल को देखा। दिल ही दिल में बड़े जोर की हंसी आई थी। मैं सवालिया निगाहों से जनरल को देखता रहा। जनरल दोबारा गोया हुआ। बोला, मैं तुम्हें बता चुका हूँ अली कि जनरल किरानू यहाँ से अपने अहले खानदान के साथ फरार हो गया है। अगर वो सिर्फ कॉरपोरेट की मौतली के सिलसिले में बरहमी का इजहार करते हुए अपना इस्तीफा पेश करता तो शायद ये इतनी ज्यादा तशवीशनाक बात न होती, लेकिन उसका अपने खानदान के साथ खुफिया तौर से गोइटे हिल से निकल जाना इस बात का इजहार करता है कि वो जहन में खतरनाक मंसूबे लेकर गया है। इस दौरान जनरल किरानू के बारे में बाकायदा तफ्तीश की जाती रही है और इस तफ्तीश से जो इंकिशाफात हुए हैं वो मेरे लिए इंतहाई परेशान कुन हैं। सारडान के जनूबी इलाके में कुछ कबाइल वोल्टोमोबाई से आज भी अकीदत रखते हैं और उनकी कैफियत बागियों जैसी रही है। ये कबाइल इंतहाई दुश्वार गुजार रास्तों पर आबाद हैं और उन्होंने अपने दिफाई मोर्चे बना रखे हैं। मैंने उन कबाइल से निमटने के लिए इस साल के आखिरी महीने का इंतखाब किया था और इसके लिए इंतहाई खुफिया तौर पर तैयारियां कर रहा था, लेकिन अभी तो इस कार्रवाई की इब्तिदा में भी तकरीबन 7 माह बाकी हैं। जनरल किरानू के बारे में मुझे इल्म हुआ है कि वो लिमाटू से मुलाकात कर रहा है। लिमाटू बागी कबाइल का सरबराह है और उसने छोटे छोटे कबीलों की एक मुश्तरका ऑर्गेनाइजेशन बना ली है। लिमाटू के बारे में जहाँ तक मुझे इत्तलात फराहम हो सकी हैं वो एक ज़ीरक, ज़हीन और तालीम याफ्ता नौजवान है। बैरूनी ममालिक में उसने तालीम हासिल की है और अपने कबीले में आकर उसका निज़ाम संभाल लिया है। लिमाटू ने अब तक जिस अंदाज में उन कबाइल को कंट्रोल किया है वो बिलाशुबा काबिल दाद है और मैं उसके इक़दामात को तशवीश की निगाह से देखता रहा हूँ। लेकिन ये मालूम होने के बाद कि लिमाटो कई बार यहाँ दारुल हुकूमत गोइटे हिल में जनरल किरानू से मुलाकात कर चुका है, मुझे खासी तशवीश हो गई है। इसका मतलब है कि जनरल किरानू दरपर्दा मेरे खिलाफ किसी साजिश में मसरूफ था और अब उसके फरार के बाद इस बात का भी मुझे यकीन हो गया है कि वो सीधा लिमाटू के पास पहुंचा होगा। जनरल किरानू एक तजुर्बाकार फौजी है। वोल्टोमोबाई के खिलाफ उसने मेरा भरपूर साथ दिया था। मैं नहीं जानता कि लिमाटू से उसने क्या साजबाज की है, लेकिन अगर वो लिमाटू के साथ शामिल हो जाए तो बिलाशुबा मुझे इस बात का खतरा लाहक हो सकता है कि मेरी हुकूमत का तख्ता उलट दिया जाए। अली, ये सूरत हाल इस शक्ल में जाहिर हुई कि तुमने ग्रेस्टोन की सिफारिश की और जनरल ने उसकी मुखालफत की, लेकिन अब इस हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता कि दर हकीकत जनरल किरानू पहले से इसकी तैयारियां कर रहा था और इस वक्त उसने इस मौके से फ़ायदा उठाया है। जनरल टेरेस के चेहरे से परेशानी का साफ इजहार हो रहा था। कैथी ब्राउन भी उलझी हुई थी। काफ़ी देर तक मैं इस गुफ्तगू पर गौर करता रहा। फिर मैंने पुरख्याल अंदाज में कहा, जनरल, मैं इस सिलसिले में आपकी क्या मदद कर सकता हूँ? उसने कहा, इस वक्त मुझे तुम जैसे किसी काबिल एतमाद और मजबूत रफीक कार की ज़रूरत है जो मेरी मदद कर सके। शायद मेरी किस्मत ने ही तुम्हें इस छोटे से मसले में उलझा कर यहाँ भेजा है। इस वक्त मुझे तुम्हारे अलावा कोई और शख्सियत ऐसी नज़र नहीं आती जो एक बाकायदा फौज हो, एक बाकायदा जहन हो, एक बाकायदा ऑर्गेनाइजेशन हो। अली, ये बातें कहकर मैं तुम्हें खुश करने की कोशिश नहीं कर रहा। ये मेरे दिल की आवाज़ है। जिस पौधे को तुमने लगाया है उसे अभी तुम्हारे सहारे की ज़रूरत है। लिमाटू पर काबू पाने के बाद मैं ये बात दावे से कह सकता हूँ कि गोइटे हिल पर मेरी गिरफ्त मजबूत हो जाएगी और शायद उसके बाद मैं तुम्हें कोई जहमत न दूं। मैंने कहा, जाहिर है मैं इस सिलसिले में इनकार नहीं कर सकता। हमारे दरमियान दोस्ती का मजबूत रिश्ता मौजूद है और जब किसी को दोस्त कहा जाता है या बनाया जाता है तो बहुत सी जिम्मेदारियां खुद ब खुद इंसान पर आयद हो जाती हैं। तुमने जिस तरह खुले दिल से मेरी एक ख्वाहिश को पूरा किया, क्या उसके बाद इस बात की गुंजाइश है कि मैं तुम्हें तन्हा छोड़ दूं? जनरल ने जज्बाती अंदाज में मेरा हाथ पकड़ लिया था। देर तक वो मेरे हाथ को अपने हाथ में लिए रहा, फिर आहिस्ता से पीछे हटाया और जेब से सिगार निकाल कर दांतों में दबा लिया।
پھر بولا ہاں علی، مجھے اس وقت تمہاری ہی ضرورت ہے۔ میرا دل گواہی دیتا ہے کہ میرے اس مسئلے کو صرف تم ہی حل کر سکو گے۔ لیماٹو کے بارے میں تمہیں تمام معلومات فراہم کروں گا اور اس راز کو میں صرف 3 افراد تک محدود رکھوں گا، میں، تم اور کیتھی۔ ظاہر ہے ان حالات میں ہم اس سے زیادہ افراد پر بھروسہ نہیں کر سکتے۔ ویسے بہت سے جنرل میرے وفادار ہیں، وہ میری ہدایت پر پورا عمل کریں گے۔ اس دوران میں نے ان لوگوں کا بھی گہرا جائزہ لیا ہے۔ کرانو کے بارے میں در حقیقت مجھے دھوکا ہوا اور اس کا میں کھلے دل سے اعتراف کرتا ہوں۔ میں نے پوچھا لیکن اس سلسلے میں پروگرام کیا رہے گا؟ جنرل ٹیرس نے کہا، گرے سٹون پر اپنی گرفت مضبوط کر لو علی۔ اس کے مفادات کے لیے اور بھی جو کچھ کرنا چاہتے ہو سوچو اور کر دو۔ ہمیں گرے سٹون سے بھی کام لینا ہے۔ یہ لوگ اپنے کچھ بھی مقاصد رکھتے ہوں لیکن اس وقت ان کی ضرورت ہمیں پیش آ گئی ہے۔ سارڈان کی پہاڑیوں میں جس قدر جلد ممکن ہو سکے کام شروع کرا دوں۔ وہاں گرے سٹون کے یونٹ پہنچ جانے چاہیے اور اس میں دیر کرنا مناسب نہیں ہوگا۔ میں تمہیں سارڈان کے جغرافیائی حالات سے مکمل طور پر آگاہ کر دوں گا۔ مختصر اتنا سمجھ لو کہ گوئٹے ہل سے کافی فاصلے پر یہ جگہ دشوار گزار سمجھی جاتی ہے، لیکن جس علاقے میں کانکنی کے ٹھیکے لیے جا رہے ہیں وہاں دور دور تک پہاڑیاں پھیلی ہوئی ہیں اور ان پہاڑیوں میں عظیم الشان غار موجود ہیں۔ جس علاقے میں کانکنی کی جائے گی اس کے گرد حصار بندی کر لی جائے گی اور گرے سٹون کے لیے کام کرنے والوں کو اس بات کی ہدایت کر دی جائے گی کہ وہ صرف اس حصار میں ہی رہ کر اپنا کام انجام دیں۔ گرے سٹون کی گاڑیاں تھوڑے وقفے سے سامان لینے کے لیے گوئٹے ہل آتی رہیں گی۔ ان کی آمد و رفت کا خرچ ہم خود برداشت کریں گے، لیکن جب یہ گاڑیاں واپس جائیں گی تو گوئٹے ہل کے فوجی ان میں پوشیدہ ہوں گے اور ان فوجیوں کو انتہائی خفیہ انداز میں ان غاروں میں منتقل کر دیا جائے گا۔ وہاں وہ تمام تیاریاں مکمل کریں گے اور ہم لیماٹو کے خلاف ان پہاڑیوں میں رہ کر جنگی منصوبہ بندی مکمل کر لیں گے۔ نقشوں کی مدد سے تمہیں یہ معلومات فراہم ہو سکیں گی کہ باقی قبائل کہاں کہاں آباد ہیں اور ان پر حملہ کرنے کے لیے کون کون سے راستے اختیار کرنا ہوں گے۔ ہم اتنی فوجی قوت وہاں جمع کریں گے کہ لیماٹو کے باغی قبائل سے آسانی سے نمٹا جا سکے اور پھر وقت مقررہ پر ہم لیماٹو پر حملہ کریں گے اور پوری قوت سے اسے نیست و نابود کر دیں گے۔ یہ منصوبہ میں نے اور کیتھی نے بڑے غور و فکر کے بعد بنایا ہے اور اب اس میں صرف تمہارا کردار رہ جاتا ہے۔ گرے سٹون کو تم یہ لالچ دے سکتے ہو کہ کارپوریٹ کے چھوڑے ہوئے تمام ٹھیکے اس کے حوالے کر دیے جائیں۔ بہت بڑا کام ہے۔ وہ تمام مشینری جو میں نے اپنے قبضے میں لی ہے گرے سٹون کے حوالے کر دی جائے گی اور اس طرح گرے سٹون کو گوئٹے ہل سے بہت کچھ مل سکتا ہے۔ میرا خیال ہے یہ لالچ ان لوگوں کو سب کچھ کرنے پر آمادہ کر دے گا اور وہ تم سے تعاون کریں گے۔ تم میرا مطلب سمجھ رہے ہو علی؟ میں نے گہری سانس لے کر کہا، ہاں مسٹر ٹیرس، میں سمجھ رہا ہوں۔ باہر طور میں جنرل ٹیرس کو مایوس نہیں کر سکتا تھا۔ اس کے بعد اس سلسلے میں عملی اقدامات شروع ہو گئے۔ جیمز مورلے میرے ساتھ تھا۔ ابھی تک میں نے جنرل ٹیرس کو یہ بات نہیں بتائی تھی کہ جیمز مورلے صرف اس کا قانونی مشیر ہی نہیں بلکہ درپردہ کچھ اور بھی ہے۔ اس دوران میں محل کے حالات کا جائزہ بھی لیتا رہا تھا اور گہری نگاہ سے دیکھنے پر یہ اندازہ ہوتا تھا کہ جنرل ٹیرس ابھی بہت سے مصائب میں گھرا ہوا ہے۔ حالانکہ خاصا وقت گزر چکا تھا لیکن جنرل ٹیرس نے ابھی تک پوری طرح حالات اپنے قابو میں نہیں کیے تھے۔ یہاں اس کے دوستوں کی کمی تھی۔ بہت سے افراد ایسے تھے جنرل ٹیرس کے ساتھ جو اس کے لیے ہر طرح کا کام کر سکتے تھے، لیکن سازشیوں کی بھی کمی نہیں تھی۔ جنرل سے عموماً ان معاملات پر گفتگو ہوتی رہتی تھی۔ میں نے پوتامانیا کی اس تعلیم یافتہ سردار کے بارے میں بھی گفتگو کی تھی اور جنرل ٹیرس کو بتایا تھا کہ اس کے کیا خیالات ہیں۔ اس کے جواب میں جنرل نے حیرت بھرے لہجے میں کہا تھا، یقین کرو علی، مجھے ان لوگوں سے بے پناہ ہمدردی ہے اور محبت ہے۔ میں ان سب کو زندگی کی تمام آسائشیں فراہم کر دینا چاہتا ہوں، لیکن حالات کا جائزہ تم بھی لے چکے ہو۔ ابھی مجھے اس کا موقع نہیں مل سکا ہے۔ میں زیادہ سے زیادہ دولت اکٹھی کر کے ان علاقوں میں اصلاحات کرنے کا خواہش مند ہوں۔ کاش میں ان لوگوں کو اپنا دل چیر کر دکھا سکتا۔ میں ان کی تمام مایوسیاں دور کر دینے کا خواہش مند ہوں، لیکن اس کے لیے ابھی مجھے وقت درکار ہے۔ کسی علاقے کو بنانا آسان کام نہیں ہوتا۔ مجھے اگر زندگی ملی تو میں تمہیں ایک نیا گوئٹے ہل دکھاؤں گا۔ بلکہ یہ الفاظ کہتے ہوئے مجھے تم سے شرم بھی محسوس ہوتی ہے، کیونکہ ابھی اپنے معاملات میں بیرونی افراد کا سہارا لینے پر مجبور ہوں۔ میں نے کہا اگر اشارہ میری طرف ہے جنرل ٹیرس تو تم مجھے بیرونی فرد کہہ کر میری توہین کر رہے ہو۔ جنرل نے مسکراتے ہوئے کہا، نہیں علی، میرا اشارہ تمہاری طرف نہیں تھا۔ تمام ہی لوگ تعاون کر رہے تھے۔ عمارت کا افتتاح ہو چکا تھا جس میں گرے سٹون کے دفاتر قائم کیے گئے تھے۔ چند اجنبی لوگوں نے بھی مجھ سے ملاقات کی تھی اور ان کا رویہ میرے ساتھ نہایت مؤدبانہ تھا۔
مجھے ہر معاملے میں نمایاں حیثیت دی گئی تھی اور میں نے جیمز مورلے کے ذریعے اس بات پر آمادگی کا اظہار کر دیا تھا کہ سارڈان کی پہاڑیوں میں اس وقت تک ان لوگوں کے ساتھ رہوں گا جب تک وہاں وہ اپنے قدم جما لینے میں کامیاب نہیں ہو جاتے۔ ان لوگوں کے اپنے خیال میں میری شمولیت ان کے لیے یوں باعث تقویت تھی کہ انہیں جنرل ٹیرس کی افواج کا سہارا حاصل رہے گا، اور جنرل ٹیرس بھی یہی چاہتا تھا کہ ان غاروں میں خفیہ طور پر فوجی پہنچا دیے جائیں۔ چنانچہ میرا کام دونوں سمت سے بن رہا تھا۔ میں نے ان تمام لوگوں کے ساتھ آخری میٹنگ کی جو سارڈان کی کھدائی کے لیے نگران اعلیٰ مقرر کیے گئے تھے۔ ان میں انجینئر بھی تھے، ماہر تعمیرات بھی تھے اور ماہر معدنیات بھی۔ ان تمام لوگوں نے مجھ سے اپنی اپنی ضرورتیں بیان کی۔ انہوں نے کہا، سارڈان تک سامان کی ترسیل کا تھوڑا سا کام آپ کو بھی کرنا ہوگا مسٹر علی۔ جنرل سے گفتگو کر کے آپ ہمیں تھوڑی سی افرادی قوت بھی فراہم کریں اور ان لوگوں کی نگرانی میں یہ مشینیں سارڈان تک پہنچائی جائیں۔ کیا آپ اس سلسلے میں ہمیں جنرل سے مدد دلوا سکتے ہیں؟ میں نے کہا، ہاں، یہ ذمہ داری آپ مجھ پر چھوڑ دیں۔ ان مشینوں کو پورے تحفظ کے ساتھ پہاڑوں تک پہنچا دیا جائے گا، اور نہ صرف یہی بلکہ اس علاقے میں جنرل کے فوجی دستے بھی خفیہ طور پر تعینات کروا دوں گا تاکہ کسی بھی قسم کی سازش کا احتمال نہ رہے۔ اس بات پر بہت زیادہ خوشی کا اظہار کیا گیا تھا اور حسب عادت ان لوگوں نے میری برتری کے گیت گائے تھے، لیکن میں جانتا تھا کہ اس طرح میرا اپنا کام بھی ہو رہا ہے، یعنی جنرل ٹیرس کے سلسلے میں۔ چنانچہ ابتدائی تیاریاں مکمل ہو گئیں اور پھر 8 ٹرکوں اور 6 جیپوں پر مشتمل ایک قافلہ سارڈان کی طرف روانہ ہو گیا۔ جنرل ٹیرس اور کیتھی براؤن نے بہترین دعاؤں کے ساتھ ہمیں رخصت کیا تھا۔ اس سے قبل انہوں نے گرے سٹون کے ان اعلیٰ عہدیداروں کو محل میں ایک دعوت بھی دی تھی جس میں جنرل ٹیرس نے انہیں اپنے تعاون کا پورا یقین دلایا تھا، اور اس کی وجہ مجھے ہی قرار دیا گیا تھا۔ قافلہ گوئٹے ہل سے نکل کر پہاڑی راستوں پر پہنچ گیا۔ فوجی سادہ لباس میں تھے اور ہتھیاروں کی بہترین کھیپ پہلی ہی ٹکڑی کے ساتھ روانہ کی جا رہی تھی۔ ٹرکوں میں تھوڑی سی مشینیں وغیرہ بھی تھیں، تعمیرات کا سامان تھا تاکہ اس جگہ کو احاطے میں لے لیا جائے جہاں کھدائی کرنی تھی۔ ہمارا یہ قافلہ تقریباً 10 گھنٹے تک سفر کرتا رہا اور 11ویں گھنٹے میں ہم سارڈان کے علاقے میں داخل ہو گئے۔ تا حد نگاہ اونچی نیچی پہاڑیوں اور گھنے جنگلوں سے ڈھکا ہوا یہ علاقہ بے حد عجیب اور پراسرار تھا۔ اس کے بارے میں ہمیں مکمل معلومات فراہم کر دی گئی تھیں اور خود گرے سٹون کے انجینئروں کے پاس بھی اس علاقے کے بارے میں تفصیلی رپورٹ موجود تھی۔ راستے میں کوئی ایسا واقعہ پیش نہیں آیا تھا جو قابل ذکر ہوتا۔ سارڈان کے اس مخصوص حصے میں پہنچنے کے بعد جو ہماری منزل تھی، ہم لوگ رک گئے۔ بڑے بڑے پول نصب کیے گئے جن پر چند گھنٹوں کے اندر سرچ لائٹس لگا دی گئیں۔ دن رات کام کر کے وہ سب سے پہلے اس علاقے کے گرد ایک حصار قائم کرنا چاہتے تھے جہاں انہوں نے کھدائی کرنی تھی۔ فوری طور پر انہوں نے ٹرکوں کو تھوڑے فاصلے پر ایک دائرے کی شکل میں کھڑا کر دیا۔ جیپیں ان کے درمیان آ گئیں اور اس طرح ایک چھوٹا سا کیمپ قائم کر لیا گیا جس میں خیمے نصب کیے جانے لگے۔ ایک خیمہ میرے لیے مخصوص کر دیا گیا تھا جو اس علاقے کے عین درمیان ایک پہاڑی ٹیلے کے دامن میں تھا۔ میں خود بھی اس کام کا ساری رات جائزہ لیتا رہا۔ خاردار تاروں کی باڑ بھی لگا دی گئی اور اس کا ایک بڑا دروازہ قائم کر دیا گیا۔ ان تاروں کے ساتھ ساتھ ہی وہ پول لگائے گئے تھے جن کے اوپر سرچ لائٹس نصب تھیں۔ ان میں سے کچھ لائٹوں کے رخ بیرونی سمت تھے اور کچھ کے اندرونی حصے کی طرف۔ بڑے بڑے جنریٹر ان سرچ لائٹوں کو بجلی فراہم کر رہے تھے۔ صبح ہوتے ہی انہوں نے انتہائی برق رفتاری سے کام لے کر اپنا یہ کیمپ مکمل طور پر قائم کر لیا۔ تمام خیمے نصب ہو گئے اور اس کے بعد شام تک آرام کرنے کی آزادی تھی۔ جگہ جگہ ایسے مچان بنائے گئے تھے جن پر گھومنے والی سرچ لائٹس نصب تھیں اور یہاں پہرے داروں کو ہتھیاروں کے ساتھ تعینات کر دیا گیا تھا تاکہ وہ باہر کی سمت نگاہ رکھیں۔ دروازے کو خاص طور سے روشنی کی زد میں لے لیا گیا تھا۔ میں بھی چونکہ ساری رات جاگتا رہا تھا اور بری طرح تھک گیا تھا، اس لیے اپنے خیمے میں آ کر لیٹ گیا جس میں جنریٹر کی مدد سے ایک پنکھے کا بھی انتظام کیا گیا تھا۔ لیٹنے کے بعد تھوڑی دیر تک میں مختلف قسم کے خیالات میں ڈوبا رہا اور پھر گہری نیند سو گیا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے۔